जिंदगी में हमेशा अकेले चलना सीखो। गिर जाओ फिर खुद उठो, फिर गिर जाओ फिर खुद उठो, लेकिन कभी भी दूसरों का सहारा ना लो। जिस दिन अकेले चलना सीख लिया, समझो जिंदगी की हर हार तुम्हारी जीत हुई और तुमसे मजबूत इंसान इस दुनिया में कोई नहीं। अपने बच्चों को भी सिखाओ। बच्चे जब तक गिरेंगे नहीं, उन्हें तकलीफ कैसे महसूस होगी। वो आपके बगैर इस जालिम दुनिया का मुकाबला कैसे करेंगे। वकफा बिल्लाही वकीला, और अल्लाह ताला ही बेहतरीन कारसाज है। लोगों के हाथों में आपका नसीब नहीं होता, वो आपके मालिक नहीं होते, वो आपके राज़िक नहीं होते। उन्होंने आपको तख्लीक नहीं किया, सो उन्हें इस बात की इजाज़त ही क्यों दी जाए कि वो आपके अंदर मायूसी का जहर भर दें, आपसे आपके ख्वाब छीन लें, आपको अपनी नज़रों में बेवकूफ़ कर दें। आपने सिर्फ अल्लाह को देखना है, अल्लाह को देखना है, अल्लाह पर भरोसा रखना है, जिसने खुद आपसे आसानियों का वादा किया है। हम देख रहे हैं बार बार तुम्हारा आसमान की तरफ मुंह करना, तो जरूर हम तुम्हें फेर देंगे उसकी तरफ जिसमें तुम्हारी खुशी है। घबराओ नहीं, परेशान ना हो, ना उम्मीद ना हो। वो तुम्हारी हर सदा सुन रहा है। तुम्हारे आंसू उसके लिए बहुत कीमती हैं। वो बहुत जल्द तुम्हारी दुआओं पे कुन फरमाएगा। ये देर फक्त तुम्हारे सब्र का इम्तहान है। मोहब्बत अल्लाह से शुरू हो जाए तो मुलाकात की तड़प फजर से शुरू होती है और तहज्जुद पर ख़त्म। हज़रत फ़ातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा वाहिद औरत हैं जिनका बाप नबियों का सरदार, खामद वलियों का सरदार, बेटे जन्नत के शहजादों के सरदार और खुद जन्नत की औरतों की सरदार है। उदासी तो तुम्हारा इम्तहान होती है। तुम कब तक इंतज़ार करते हो, फिर तुम्हें वो सब वापस दे दिया जाता है जिसके बारे में अल्लाह से इल्तिजा किया करते थे। मुश्किलें जितनी बढ़ेंगी तुम अल्लाह के उतने ज़्यादा करीब हो जाओगे, और जितने अल्लाह के करीब हो जाओगे मुश्किलें इतनी छोटी होती जाएंगी। वो तुम्हारे लिए गैब से ऐसे वसीले बनाएगा कि तुम हैरान रह जाओगे। आप आज तकलीफ में हैं तो सब्र करें, कल ये तकलीफ ख़त्म हो जाएगी। कुछ भी हमेशा के लिए नहीं होता, तंगी के ये दिन भी गुजर जाएंगे, लेकिन रब पर यकीन वो है जो आपने हमेशा पुख्ता रखना है। इस यकीन के तसलसल को टूटने नहीं देना। फिर देखना मौजज़े होंगे और कुन फयाकून आसमान से आता देखकर आपकी सारी अज़ियतें ख़त्म हो जाएंगी और खुशियाँ आपके दामन में भर दी जाएंगी इंशाअल्लाह। अल्लाह के फैसले हमेशा देर से ही समझ आते हैं, लेकिन जब समझ आते हैं तो आंखें भीग जाती हैं और दिल कहता है अल्लाह का शुक्र है, जो हुआ बेहतरीन हुआ। जो कुछ भी तुम अल्लाह से रो कर तड़प कर मांगते हो, एक दिन हकीकत में तुम्हारे सामने हो इंशाअल्लाह। तवक्कुल क्या है, सारे रास्ते बंद हो गए हैं, अंधेरा हो गया है, आपको कोई रास्ता नहीं मिल रहा, तो आप कहते हैं मेरा रब मुझको निकालेगा। हस्बुनल्लाह व निअमल वकील। जब आप पुकारते हैं दिल से तो अल्लाह निकाल देगा, खोल देगा सारे के सारे रास्ते, और वहां से आपको अता करेगा जहां से आपने कभी सोचा भी नहीं होगा। दिल की नरमी एक नेमत है, बात करने में नरमी एक नेमत है, खूबसूरत जुबान अल्फाज एक नेमत है। तुम हर लफ्ज बोलने से पहले 1000 बार सोचो, ये भी एक नेमत है। ये कि तुम किसी के दिल को चाहो जरा सा ही सही, दिल दुखाने वाली बात कहने से बचो, ये भी एक नेमत है। इखलाको तहजीब ज़ाहरी अंदाज से ज़ाहिर नहीं होते, ये एहसास और खूबसूरत बर्ताव हैं जो अमल से ज़ाहिर होते हैं। तुम दूसरों की फितरत और जज्बात का ख्याल रखो। दुनिया की नज़र से देखोगे मुमकिन भी नामुमकिन लगेगा। तुम अपनी चाहतों को अल्लाह की नज़र से क्यों नहीं देखते। बेशक अल्लाह जल्ला जलाल हर चीज़ पर कादिर है। रात की खामोशी के आंसू किसी जिद्दी बच्चे की तरह होते हैं, जिन्हें सिर्फ अल्लाह जानता है, या वो आंसू बहाने वाला बेबस इंसान।
زیادتی اتنی ہی کرو جتنی خود پہ آئے تو جھیل سکو، اور صبر اتنا ہی سمیٹو جتنا خدا کا عذاب برداشت کرنے کی طاقت رکھتے ہو، کیونکہ صبر کرنے والے کا معاملہ اللہ رب العزت کا معاملہ بن جاتا ہے۔ کچھ رشتے ہماری برداشت کی وجہ سے قائم ہوتے ہیں اور اسی وقت تک قائم رہتے ہیں جب تک برداشت قائم رہتی ہے، اور جو کہتے ہیں نا ذرا سی بات پر تعلق ٹوٹ گیا، وہ ذرا سی بات دراصل برداشت کی آخری حد ہوتی ہے۔ آج تک انسان ایسا کچرا دان نہیں بنا سکا جس میں وہ اپنی نفرتیں، عداوتیں، تعصب اور جہالت کو پھینک سکے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، رشتوں کو جوڑے رکھنے کے لیے کبھی اندھا، کبھی بہرا تو کبھی گونگا ہونا پڑتا ہے۔ چاہے ساری دنیا مل کر تمہیں مایوسی کی طرف دھکیلے، تب بھی اگر تم اللہ پر کامل یقین رکھو تو اللہ تمہارے لیے غیب سے وسیلے بناتا ہے۔ اولاد کی نافرمانی سے ماں کی گال پر یا باپ کی داڑھی پر بہنے والا ایک آنسو بھی انہیں زندگی کے اندھیروں میں غرق کرنے کے لیے کافی ہے۔ بقا کی جنگ میں بھاگنا ہی پڑتا ہے، جان بچانے کے لیے یا بھوک مٹانے کے لیے۔ غلطی ہو تو مان لیں اور غلط فہمی ہو تو دور کر لیں، یہی اچھی اور پرسکون زندگی گزارنے کا سلیقہ ہے۔ ظاہر بہت دلکش لیکن اندرون بہت ہی بدبودار۔ ایسا صرف سیب کے ساتھ نہیں ہوتا، بعض افراد بھی ایسے ہی ہوتے ہیں۔ دکھ اور سکھ اپنے نصیب سے ملتے ہیں، امیری یا غریبی سے ان کا کوئی تعلق نہیں ہوتا۔ رونے والے عالیشان محلات میں بھی روتے ہیں اور مسکرانے والے جھونپڑیوں میں بھی مسکراتے ہیں۔ مسلمانوں کے زوال کی وجہ عبادات میں کمی نہیں بلکہ دنیاوی معاملات میں بے ایمانی اور اسلام کو صرف عبادات تک محدود کرنا ہے۔ ایک غیبی اصول یہ بھی ہے کہ جو چیز تقسیم کرو گے اسی چیز کی تمہارے پاس فراوانی ہو جائے گی، پھر وہ دولت ہو، عزت ہو، علم ہو، محبت ہو، درگزر ہو، کھانا ہو یا آسانیاں۔ اللہ کے فیصلے ہمیشہ دیر سے ہی سمجھ میں آتے ہیں، لیکن جب سمجھ آتے ہیں تو آنکھیں بھیگ جاتی ہیں اور دل کہتا ہے اللہ کا شکر ہے، جو ہوا بہترین ہوا۔ مان توڑنے والوں کے لیے اتنا کافی ہے کہ انہیں تحفے میں خاموشی دی جائے۔ آپ کی خاموشی اتنی طویل ہونی چاہیے کہ لوگ آپ کو دوبارہ سننے کے لیے ترس جائیں۔ جو کچھ بھی تم اللہ سے رو کر تڑپ کر مانگتے ہو، دیکھنا ایک دن حقیقت میں تمہارے سامنے ہوگا انشاءاللہ۔ الفاظ جینے کی وجہ بنتے ہیں، لیکن کبھی کبھی کچھ الفاظ سانس بند کرنے کی طاقت بھی رکھتے ہیں، لہٰذا سوچ سمجھ کر بولا کریں۔ توکل کیا ہے؟ سارے راستے بند ہو گئے ہیں، اندھیرا ہو گیا ہے، آپ کو کوئی راستہ نہیں مل رہا تو آپ کہتے ہیں میرا رب مجھ کو نکالے گا۔ حسبنا اللہ و نعم الوکیل۔ جب آپ پکارتے ہیں دل سے تو اللہ نکال دے گا، کھول دے گا سارے کے سارے راستے اور وہاں